Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum, friends. This is the continuity of the lectures regarding the questions for interview for the post of English lecturer. This is the fifth lecture at which I have again brought up a few important questions which are perceived to be important for the interview for English lecturer. So once again, the first question goes that what is reader response theory? Dear viewers, reader response theory is the famous theory which developed in postmodern period. So we can say the reader's response theory comes under the umbrella of postmodernism. Reader response theory, as the phrase suggests, that this theory is based on the reader. So basically, this theory reinforces the relationship between the reader and the read. Or to put it simple, this basically uh, constitutes the mutual relationship between the reader and the text. ओके, अगर हम इसको सिंपल वर्ड्स में अभी बयान करना चाहें तो कहते हैं कि रीडर रिस्पॉन्स थ्योरी का मतलब है कि जो रीडर टेक्स्ट पढ़ रहा है तो जो ताल्लुक पैदा होता है कि रीडर उस टेक्स्ट को किस तरीके से समझ रहा है और क्या समझ रहा है। तो इस बात के ऊपर ये थियरी डेवलप हुई थी। तो इसका दूसरा पहलू यह भी है कि ये थियरी कहती है कि देर आर एज मैनी मीनिंग्स ऑफ अ टेक्स्ट एज मैनी रीडर्स। जितने रीडर्स होते हैं उस टेक्स्ट को पढ़ने के लिए उतनी ही मीनिंग्स उसकी टेक्स्ट की निकल सकती हैं। तो इस हिसाब से ये डिकन्स्ट्रक्शनिज़म का एक हिस्सा भी है कि मीनिंग इज़ नॉट फिक्स्ड। मीनिंग जो है वो एक माया है, एक फ्लूइड की तरह है जो चेंज होती है। मतलब देयर इज़ अ वेरिएशन of meanings among the readers. So there cannot be a single meaning, there cannot be consensus on the singleness of the meaning of the text, that the many readers जो लोग पढ़ते हैं, मतलब 100 लोग पढ़ते हैं किसी एक टेक्स्ट को तो उसकी एक पॉसिबली 100 मीनिंग्स मुख्तलिफ तरीके से निकाल सकते हैं। तो ये रीडर्स रिस्पॉन्स थ्योरी होती है। दूसरा क्वेश्चन है कि भाई व्हाट इज़ द थ्योरी ऑफ इमेजिनेशन। बेसिकली जो इमेजिनेशन की थियरी है इट इज़ गिवन बाय एस टी कॉलरिज इन लिटरेरी बायोग्राफिया। ठीक है, तो ये इसने एक बुक लिखा था क्रिटिसिज्म पे जिसने इमेजिनेशन की थियरी थी बस दी है, मुतारिफ कराई है। बेसिकली ही हैज़ डिवाइडेड इमेजिनेशन इनटू 3 ग्रुप्स। जो पहला ग्रुप है, द फर्स्ट ग्रुप ऑफ हिज इमेजिनेशन इज़ द प्राइमरी इमेजिनेशन एंड सेकेंडरी इमेजिनेशन एंड द थर्ड वन इज़ फैंसी। तो ये कहने का मकसद एस टी कोलरिज बताता है कि द बेसिकली द प्राइमरी इमेजिनेशन इज़ द परसेप्शन ऑफ द माइंड। Whatever we see, whatever we touch, whatever we feel, the perception we give out, the perception we feel is come under the गर्भ of प्राइमरी इमेजिनेशन। हमारी प्राइमरी इमेजिनेशन वो होती है जो हम देखते हैं और सुनते हैं और उसको परसीव करते हैं, तो वो हमारी प्राइमरी इमेजिनेशन होती है। और दूसरी होती है सेकेंडरी इमेजिनेशन। सेकेंडरी इमेजिनेशन में बाद में हूँ, पहले बताऊँ फैंसी क्या होता है। बेसिकली फैंसी इज़ द मेमोरी। सिंपली जो आपकी मेमोरी है, स्कीमाटा है, जो आपके दिमाग में अभी मौजूद है कंटेंट, वो फैंसी होता है। और बाद में आता है सेकेंडरी इमेजिनेशन, जो कहता है ये बहुत फैकल्टी है, क्रिएटिव फैकल्टी है जिसके थ्रू आप पोइट्री बनाते हैं, नए नए ख्यालात को ईजाद करते हैं अपने दिमाग के। तो बेसिकली दिस इज़ द सेकेंडरी इमेजिनेशन, दिस इज़ द थियोरी ऑफ इमेजिनेशन बाय एस टी कॉलरिज। So the third question is, what was the draft or the pact signed between Sherlock and Antonio? अभी ये द मर्चेंट ऑफ वेनिस का एक बहुत ही इंटरेस्टिंग इवेंट होता है, स्टोरी होता है, जिसमें शेलॉक 3,000 डकेट्स लोन देता है अंतोनियो को और उसका पैक्ट दे साइन अ पैक्ट दैट इफ अंतोनियो फेल्स टू गिव द डिसाइडेड अमाउंट द टेकन अमाउंट ऑन टाइम then he will be giving the 1 pound of the flesh from anywhere of the body Sherlock likes। तो ये पैक्ट होता है कि जो एंटोनी होता है वो शेलाक से 3,000 डॉलर्स लेता है और वो उसके साथ वो लिख के देता है कि अगर वो उसने 3 माह के अंदर या अपने गिवन टाइम के अंदर वो उसने वापस ना किए तो वो अपने जिस्म के किसी भी हिस्से से जहाँ से शेलाक बोलेगा वहाँ से 1 पाउंड गोश्त निकालेगा शेलॉक अंतोनियो से। तो बेसिकली ये 3,000 शेलॉक अपने दोस्त बसानियों के लिए लेता है जो कि वो शादी करना चाहता है अपनी महबूबा पोर्शिया के साथ।
تو بالآخر یہ صحیح ہوتا ہے کہ وہ پیمنٹ کرنے سے تاخیر کرتا ہے، اور وہ شیلاک اس بات پہ ڈٹ جاتا ہے کہ بھائی وہ جیو ہوتا ہے بیسیکلی، جیو اور کرسچنس میں انطونیو کرسچن ہوتا ہے، ان کے آپس میں اشتعال انگیزی رہتی ہے، اور وہ اس بات پہ ڈٹ جاتا ہے کہ بھائی مجھے 3,000 نہیں، مجھے 3,000 جو ڈکٹس ہیں وہ مجھے نہیں چاہیے، مجھے انطونیو کا 1 پاؤنڈ گوشت ہی چاہیے۔ تو یہ کیس بالآخر کورٹ میں چلا جاتا ہے۔ تو کورٹ میں جو انطونیو کا کیس لڑتی ہے وہ پورشا لڑتی ہے، بیسیکلی شی از اے لائر، بڑی عقل مند ہے، وہ عقل مندی کا استعمال کرتی ہے۔ وہ کیا کہتی ہے کہ بھئی ابھی اس کو سولو کرنے کے لیے کورٹ میں آرگیومنٹ دیتی ہے کہ بھئی انطونیو نے جو 3,000 ڈکٹس لیے تھے اور شیلاک نے اس کو 1 پاؤنڈ گوشت لینے کا کہا تھا، تو شیلاک نے یہ نہیں بتایا تھا کہ وہ یہ پیکٹ میں نہیں سائن ہوا تھا کہ جو گوشت تو نکلے گا کہ اس میں جو جہاں سے بھی باڈی سے آپ گوشت نکالیں گے تو صرف گوشت ہی نکلے، نہ اس میں سے ہوموگلوبن ہو، نہ اس میں سے کوئی سیل ہو، نہ اس میں سے کوئی اندر میں جو وٹامنس ہیں منرلز ہیں وہ کوئی بھی نہ ہو، صرف اس نے گوشت نکالنا ہے اور خون کا ایک قطرہ بھی بہنا نہیں چاہیے۔ تو یہ عقل مندی کا جو آرگیومنٹ ہوتا ہے وہ شیلاک کے گلے پڑ جاتا ہے، اور شیلاک کے جو کیس ہے اس کے اوپر آ جاتا ہے، اور جو جج ہوتا ہے وہ دیتا ہے، وہ کہتا ہے کہ آدھی پراپرٹی یہ اسٹیٹ کو جمع کروائے گا، اور آدھی پراپرٹی یہ اپنی بیٹی کو جس کو یہ اس نے کچھ 1 روپیہ بھی نہیں دیا اس کو واپس کرے گا، اور اپنی بیٹی کو یہ پیسے دے گا۔ تو اسی طریقے سے یہ پیکٹ جو ہے نا وہ ناکارہ ہو جاتا ہے شیلاک کا۔ دا نیکسٹ کوشچن از واٹ از ریسیوڈ پروننسیشن، جسے آر پی ایکسنٹ کہتے ہیں، آر پی ریسیوڈ پروننسیشن ایکسنٹ۔ So, dear viewers, basically received pronunciation is the Oxford-based pronunciation which is standard for the second language learners. ابھی کیا ہوا تھا انگلینڈ میں کہ وہ جیسے انگلش جو ہے دنیا میں پھیلنے لگی، تو لوگ جو تھے انگلش مین جو تھے انہوں نے کہا کہ ابھی کون سی، کیونکہ بہت سارے ڈائلیکٹس ہیں انگلش کے اندر کے جو نان لینگویج اسپیکرس ہیں یا سیکنڈ لینگویج اسپیکرس ہیں، جیسے ایشین ہے یا افریقن ہے، تو ان کے لیے کون سی اسٹینڈرڈ لینگویج ہونی چاہیے۔ تو انہوں نے جو نوجوان تھے آکسفورڈ یونیورسٹیز میں یا انگلینڈ کی یونیورسٹیز میں، وہ آپس میں ایک اسٹینڈرڈ لینگویج بولتے تھے جسے ریسیوڈ پروننسیشن کہتے ہیں، ہم ایکسنٹ کہتے ہیں، اور وہی ایکسنٹ انہوں نے باقی دنیا کے لیے ایک اسٹینڈرڈ ایکسنٹ بنایا، اور بہت ساری دنیا میں جیسے پاکستان، انڈیا اور افریقن کنٹریز میں جو ایکسنٹ بولا جاتا ہے وہ آر پی ایکسنٹ ہوتا ہے۔ So that was all about, these were the few important questions which I believe that would be asked from by interviewers uh, in the interviews for the post of English lecturer۔ ویڈیو پسند آئی ہو تو اس کو شیئر دوستوں کے ساتھ ضرور کریں، اور سبسکرائب چینل کو بھی ضرور